مکاتبِ فکر سائے دریلی مکاتبِ فکر جو جید عالم آئے بزرگ آئے اللہ جو ولی آئے مشہور بھی آئے معروف بھی آئے ان اظہار کرے جو راجہ حسن سائیں تو کدھے وہ حسین جی ذات کے ویرائے نہ چھڑ جو کد دھو رائے ہونے راضی آئے ہو چونکہ اساں تمام شیعہ سنی باہر آئے ہوں انشاءاللہ باہر راندا سی آؤں چاہتا اللہ کرے شیعہ سنی جو اتحاد برقرار رہے تاکہ شیعت سنت جو دشمن رشت نابود تھی چونکہ شیعہ لفظ جی مانا ہے پوئے رکھے سنت لفظ جی سنی لفظ جی مانا ہے تو سنت تے عمل کرنا لگا یا الگ شے آئے تے ننڈھوں ننڈھن سنتوں یاد آئیں تے وڈیوں سنتوں وسری ویوں جگڑے گیمر صاحب کا پوچھ سی وچ سین تو کیو کڈی چوندو رسول جی سنت آئی بابا اے جو گل سمجھ میں جت گل آئی جو تھوڑو تھوڑو بابا ای پیشے میں جو ننڈڑ کھیو تو تھی جی ہی بھی نہ سن انکار اساں کے بکا ہاں صرف مسئلے کے سمجھائیں کی کوشش کدو یا ان طریقے سان حالانکہ مونجو کو کیسا جت گانے مکے حسن کے سوار کرے گھمائیں رہے پھرائیں رہے نیائی تھی بزرگ شخصیت جی نظر پوے پوچھن کے کھا حسن حسین کا چھا پوچھن سرکار ہے سواری جی رسول خدا جن کی او دہرائے چھنے تو سواری کی گال پو کر پیری سوارن کے متنس یہ سنت ہے یا کانے محبت حسین سنت ہے یا کانے ان سنت کے ایڈی اہمیت ندیرن جو مقصد تھا ہے توجہ ہے یا نا حسین توجہ کر جہن جہن مقاتب فکر سے تعلق دے جہن جی دل آزاری کو نے دعوت فکر آئے غور کر غور کر حسین کی منزل چھائے یزید کی منزل چھائے حسین چھائے یزید چھائے جنہیں حسین عظیم سمجھ میں ہی دئی تو ایٹومیٹک یزید ذلیل سمجھ میں ہی دئی جنہیں حسین عظیم سمجھ میں ہی دئی حسین جو منجر وارو عظیم ثابت دلو جنہیں یزید ذلیل ثابت دلو یزید کے منجر وارو ذلیل ثابت دلو بسم اللہ خواجہ مہین جن کشتی رحمت اللہ علیہ جن فرمائیں تھا شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین درد سرداد نداد درد است یزید حقا کے بنا لائے لہا است حسین دنیا میں جگڑے شاہ آئے تو حسین بادشاہ آئے تو حسین دین آئے تو حسین دین جی پناہ آئے تو حسین یزید جے حد سے بیعت نہ کرے لائے لہا کے بقا نہیں آئے تو حسین حسین بیعت کرے ویجے ہاں تو لائلہ نہ رہے ہاں جنہیں لائلہ نہ ہو جے ہاں تو اللہ نہ ہو جے ہاں جنہیں اللہ نہ ہو جے ہاں تو پہ محمد رسول اللہ نہ ہو جے ہاں جنہیں لائلہ اللہ محمد رسول اللہ نہ ہو جے ہاں تو پہ مسلمان تو کسے ہو جے ہاں اللہ جی مسجدوں مسجد
इंसान की जरूरत होती है जिस टाइम जिस्म में रूह मौजूद है, जिस्म भी आए जिस्म में रूह भी आए तेस ताई इंसान की जरूरत आए तो उनके कुछ खाण लगे कुछ पाए लग पर बुधायो जने ने इंसान के जिस्म का रूह धार थिए उन्हें जो सब जरूरत खत्म थी जो वजन न उनके खाण की हसरत थी रहे न उनके पाइन की हसरत तो जरक मुझे पास है न पाइन की हसरत थी रहे कदे कदे गौर करे उठनो जो नजर लनियादे हुसैन तो जे कदे रूह जिस्म का रूह धार तो थिए आन उनकी जरूरत छाए सिर्फ दुआ के दोस्त मुखे चयो राजा साईं कि बाबा ई शिया भी है हुसैन या हुसैन करे बाजार में छोटा जो चौकन में छोटा जो बिस्मिल्लाह गले में छोटा ने करो ई हरिपुर जो रातिन जो रातियो जागो छोटा ई है हुसैन या हुसैन करो छोटा मुजो यार ही जके बिस्तरा खड़ी पे हलन कदे इनन के चयो तो सामी निकरो छोटा ई जे नमाज की गाल राजा ने चीज के नमाज की गाल कनो उनन के हक है जको नमाज से बचाएं वाले की गाल करे रोजा कने वरी तोहमत केड़ी ये वाइन ने कतल के उन आन के बीबी जी पिता ये नाम हुसैन का कातिल केर जके अलम सा लगा केर जके अलम खणी सा निकल जके अलम जे हेठा दावे जके है हुसैन या हुसैन दा कर जके हुसैन जे नाले ते खाइन भी था खाराइन भी था इनन ही कतल कयो थोड़ो पक्को रह जा नौजवान इन जुमलो मुझे खड़ी बन जा नजरे अल्लाह जाने हो से आऊं इन दुनिया में रहा या न रहा इन लफ्जन के काबू कर जा जितने जितने आजादारी जो मुनकर मिल रही जितने आजादारन के कातिल हुसैन चले उन्हें का नजरे अल्लाह जाने हो से कुछ ही बन जा ताले की चाहे अहले सुन्नत का हो जाए या शियत का हो जाए सिर्फ यो हो जाए तो हुसैन ही होती हुसैन या काजल के जो से कायम रह जा अस तारीख पढ़ी है अस मकातिल जा किताब पढ़न तो जाए बाबा अस मकातिल जा किताब पढ़न हुसैन जो कातिल यजीद है यजीद जा पोए लग कूफे जा रहा कि वा कूफे ने खत कोई आयो न कूफे जा रहा कि ने खत लिखा मौला के घुरायो वो बेवकूफ बेवफाई कयो ये आए बाबा हां अबलाने वो यजीद असा के तो तू चली तो अम ये आयो भला अच्छी आयो यजीद हो असा तो ये ना वही वो ये न सागा वो वे कुफे ना वा असी अली मोहम्मद ने तो जगह उठ जायो के घर चले जायो के कुंडली जायो सही ते ना यो खानदान बाबा यो जो खानदान सागियो है तो पक्को रह जा नौजवान नजरे ला न्याय हुसैन बले ले सुनो सदारे कुजे इधर भी उजी देवमती उजी चक्राल भी उजी नक्ष बदी उजी थोर बदी उजी लेकिन हुसैन जे मन्या वालो आई तो यजीद जे मन्या वालो आई तो वही चल परते हो जी गई हो जाए हाने ने का कुछ से ये नहीं यजीद वाला यजीद ने जो ये चौन था ना बाबा जी के अगर लगी है जिस सासू का है चौदान नहीं ना कत्ल कयो ये कातिल नहीं ये इमाम जो शहीद कयो हाने घोड़ा जाओ से क्या करना वो जे कने असी आई हो यजीद वारा यजीद है अखा जो असी लानत करे तालक तोड़ियो ता तू लानत से चिड़ी तालक जोड़ी जो तो जी अल्लाह तो शैतान के कुरान में लानत करे तालक तोड़ो ना ना तो नमाज हो जाती है शैतान पढ़ी हुआ जी ताई ना कोई मुल्लो पढ़ी सके वो ऐसा कयामत का ही पढ़ी सके तो ठीक है आने मुझे याद आ रहा है वहाँ जैन में आए ना ना मस्जिद अंदर नाला ली क्या पानी आ रहा दिल्ली आई जब पंडित आई फिर ली जी आता किसी का जी बक्से कैसे बोल रहा है ये आ रहा था कि ये आई बाय कैसी मामी ये आया ना पक्का नहीं कहे इमाम बारगाह से बोर्ड निकलो
याजी जी अते असन जे दोस्त हुसैन अली जे तरफा जे का कहलम जी मजलिस मुनक थिया खाने में का पाबंदी लगल हां ए जी या पाबंदी है शिया है दावे जे शिया को नींद ना आवे कोनी ना हां अरे यो है जे नींद दे आवे पर बेन ना हां इने लगे जो है ना के सब जन इने करे जो ही ओपन यूनिवर्सिटी है ख्वाजा मोहिउद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह फैसलो दिनो कायनात में शाह थो हुसैन बादशाह थो हुसैन दीन थो हुसैन दीन पनाह थो सरदाद न दाद दर दस के यदीद हक्का के दिना लाइला तो हुसैन जने न गैर मुस्लिम दिखो तवजा कजा न दरे लना दो सर जने गैर मुस्लिम दिखो ही एदी वडी दरसगा है इन में दर्स मिले थो इन में तौहीद मिले थी इन में अदल मिले थो इन में इमामत मिले थी इन में कयामत मिले थी इन में दाखिल थियन जे लाए का पाबंदी काने जई मुसलमान आए ही अच्छे ही हिंदू आए ना अच्छे नबी के बगम के नजर च जे नबी की सोबत में काफिर न चना तो मुसलमान हो जई कोना ही आया साबित थियो तो हुसैन कायनात जो इमाम है के हिकड़े मजहब जो न हिकड़े इलाके जो न हिकड़े गोठ जो न हिकड़े शहर जो न हिकड़े ताल के जो न हिकड़े जिले जो न हिकड़े मुल्क जो न जी हिकड़े मजहब जो न जदे गैर मुस्लिम दी छोड़ गौर कई तो हुसैन छाए गौर कई हुसैन छाए चवण खा न रहयो उदते गैर मुस्लिम जे अकल रखन था शौर रखन था इल्म रखन था जस्तजु कन था जस्तजु जगड़ो लफ्ज आयो है कि थोड़ो तोल ले न थका को हां जान में सुठा नंबर का